अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे हिंदू पंडित जिसका नाम नरसिंगा आनंद श्रीवास्तव है। वो अपने हिंदुओं को मुसलमानों के ख़िलाफ़ उकसा रहा है। उससे किसी ने पूछा कि भाईचारे का क्या मतलब है, तो वो कहता है कि भाईचारे का मतलब ये है कि तमाम मुसलमान आपस में भाई और हिंदू उनका चारा। तो आइए देखते हैं डॉक्टर जाकिर नाइक साहब इसको क्या जवाब देते हैं भाईचारे का मतलब समझाते हुए। अच्छा महाराज जी, भाईचारे की बात की जाती है, हिंदू मुस्लिम भाईचारा, गंगा जमुना तहजीब। कुछ लोग कह रहे हैं कि आप भाईचारे को खराब करने का प्रयास कर रहे हैं। हाँ, देखिए भाईचारे का मतलब क्या है, सारे मुसलमान आपस में भाई और सारे हिंदू उनका चारा। भाईचारे कई किस्म के होते हैं। मिसाल के तौर पे भाईचारा रिश्ते के बुनियाद पर, भाईचारा इलाके के बुनियाद पर, भाईचारा जात पात के बुनियाद पर, भाईचारा रंग के बुनियाद पर। ये जितनी भी भाईचारे हैं, ये सारे भाईचारे आलमी नहीं हैं। ये महदूद है सिर्फ कुछ लोगों तक। मिसाल के तौर पे जो भाईचारा रिश्तेदारी के बुनियाद पर है, वो सिर्फ अपने रिश्तेदारों को लेके चलता है, दुनिया के सारे लोगों को समेटता नहीं है। जो भाईचारा इलाके के बुनियाद पे है, मिसाल के तौर पे हिंदुस्तानी भाईचारा, ये सिर्फ हिंदुस्तानी लोगों को लेता है, अंग्रेज लोगों को नहीं समेटता है। अगर भाईचारा रंग के बुनियाद पर है, मिसाल के तौर पे गोरे लोगों का भाईचारा, तो सिर्फ ये गोरे लोगों को समेटता है, दुनिया के सारे इंसानों को नहीं समेटता है। तो जितने भी ये भाईचारे हैं, ये महदूद है। इनको हम आलमी भाईचारा बिल्कुल नहीं कह सकते। इस्लाम इस बात को तस्लीम नहीं करता कि इंसान का ज़ात के बुनियाद पर बंटवारा हुआ या इंसान का बंटवारा रंग के हिसाब से होना चाहिए। इस्लाम नहीं मानता कि इंसान ऊंचा या नीचा हो सकता है रंग के बुनियाद पर, जात पात के बुनियाद पर, दौलत के बुनियाद पर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह हुजुरात में, सूरह नंबर 49 आयत नंबर 13 में, जिस आयत की तिलावत मैंने इस लेक्चर को आगाज़ करने पर की थी। अल्लाह ताला फरमाते, या अय्युहन्नासु इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लिताअरफ़ू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम इन्नल्लाह अलीमुन ख़बीर। ऐ इंसानों, हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत के जोड़े से बनाया है, पैदा किया है, और तुम्हें कौमों और कबीलों में बांटा है ताकि आप एक दूसरे को पहचान सके, ना कि आप एक दूसरे से नफरत करें। और तुम में से सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो मुत्तकी है। इस कुरान मजीद की आयत से हमें पता लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का दारोमदार कोई इंसान को ऊंचा या नीचा मानने के लिए ज़ात नहीं है, रंग नहीं है, जिन्स नहीं है, दौलत नहीं है। अल्लाह के नज़दीक कोई इंसान चाहे गोरा या काला हो, उससे ऊंचा या नीचा नहीं बनता। चाहे अमीर या गरीब हो, उससे ऊंचा या नीचा नहीं बनता। चाहे वो हिंदुस्तान में पैदा हुआ या यूएसए में पैदा हुआ, उससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नज़दीक कोई इंसान ऊंचा या नीचा नहीं बनता। अल्लाह के नज़दीक इंसान ऊंचा तब बनता है जब वो मुत्तकी बनता है। कोई इंसान को जांचने के लिए ज़रूरत है तक़वे की। तक़वा माने नेकी, अच्छे अमाल, दीनदारी। एक इंसान दूसरे इंसान से तभी ऊंचा बन सकता है जब वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के और करीब आए, दीनदारी में ऊंचा ना रहे। दीनदारी, अच्छे अमाल और नेकी अल्लाह के नज़दीक बुनियाद है किसी इंसान को ऊंचा या नीचा कहने के लिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह रूम में, सूरह नंबर 30
آیت نمبر 22 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نشانی میں سے نشانی ہے یہ آسمان اور زمین اور انسانوں کے جو مختلف رنگ اور زبانیں ہیں. یہ نشانی ہے دانش مندوں کے لیے تاکہ وہ سمجھ سکے. اللہ کے نزدیک یہ جو اللہ نے مختلف زبانیں انسانوں کو دی ہے، مختلف رنگ دیے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے تاکہ آپ ایک دوسرے کو پہچان سکیں، نہ کہ آپ ایک دوسرے سے نفرت کریں. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ اسراء میں سورہ نمبر 17 آیت نمبر 70 میں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سارے بنی آدم پہ کرم فرمایا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سارے بنی آدم کو عزت دی، چاہے وہ عورت ہو یا آدمی ہو، چاہے کالا ہو یا گورا ہو، چاہے امیر ہو یا غریب ہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سارے بنی آدم پر کرم فرمایا. کئی مذاہب ہیں جو یہ مانتے ہیں کہ ساری انسانیت ایک مرد اور ایک عورت کے جوڑے سے پیدا ہوئی، آدم علیہ السلام اور بی بی حوا. ان مذاہب میں سے ایک مذہب مانتا ہے کہ صرف عورت یعنی کہ بیوی حوا انسانیت گناہ میں پیدا ہونے کے لیے ذمہ دار ہے. یہ مذہب کہتا ہے کیونکہ ایک عورت نے گناہ کیا، ایک عورت کے وجہ سے ساری انسانیت گناہ میں پیدا ہوئی. اسلام اس بات کو بالکل نہیں مانتا. اسلام میں آدم علیہ السلام اور بیوی حوا دونوں کو یکساں ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے، اور کئی جگہ قرآن مجید میں اس کا ذکر آتا ہے. مثال کے طور پہ سورہ اعراف میں سورہ نمبر 7 آیت نمبر 19 سے 27 تک تقریباً 1 درجن سے زیادہ ٹائم، 12 سے زیادہ وقت دونوں کو خطاب کیا گیا ہے، آدم علیہ السلام اور بیوی حوا. اور یہاں کہا گیا ہے کہ دونوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات نہیں مانی، دونوں نے اس کے بعد معافی مانگی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دونوں کو معاف کیا. قرآن مجید کے مطابق دونوں کو یکساں ذمہ دار، دونوں کو یکساں قصوروار ٹھہرایا گیا ہے. قرآن مجید میں ایک بھی آیت نہیں ہے جس میں کہیں بھی صرف بیوی حوا کو قصوروار ٹھہرایا گیا ہے، لیکن قرآن مجید میں ایک آیت ہے جس میں صرف آدم علیہ السلام کا ذکر ہے. وہ سورہ طٰہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 121 میں جہاں کہا گیا ہے کہ آدم علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کہنا نہیں مانا. لیکن جب قرآن مجید کی ساری آیتیں پڑھتے ہیں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دونوں یکساں قصوروار ہیں. اور کچھ غیر اسلامک مذہب ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اس کے وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورتوں پر لعنت بھیجی اور عورتیں تکلیف سے بچے جنیں گی. یہ ان کے لیے ایک سزا ہے کیونکہ عورت نے اللہ کا کہنا نہیں مانا، اسی لیے عورت کے اوپر لعنت ہے اور وہ تکلیف کے ساتھ بچوں کو جنیں گی اور اپنے شوہر کی غلام بنیں گی. اسلام اس بات کو بالکل نہیں مانتا، بلکہ قرآن مجید میں حمل کی وجہ سے عورت کے رتبے کو اٹھا دیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 1 میں عزت کرو اس کوکھ کی جس نے تمہیں جنم دیا. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ لقمان میں سورہ نمبر 31 آیت نمبر 14 میں کہ ہم نے انسانوں سے کہا ہے کہ اپنے والدین کی عزت کرے، اپنے والدین سے اچھا برتاؤ کرے، اور تمہاری ماں نے تمہیں تکلیف کے ساتھ جنم دیا، تکلیف کے ساتھ اپنی کوکھ میں رکھا اور تکلیف کے ساتھ آپ کو جنم دیا.